बहुत शुक्रिया कामरान साहब, आपने वक्त निकाला। पहले तो आपका शुक्रिया अदा इस लिए भी करना है कि कल सारिम के वालिदैन से आपकी परसों मुलाकात हुई और हमें कुछ तसल्ली हुई कि शायद इस मामले में कुछ पेशरफ्त होगी। कल हमने वो मुद्दा भी अपने शो में उठाया और कोशिश की कि उन वालिदैन को हम तसल्ली तो नहीं दे सकते, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन इकट्ठी हुई है वो ज़ाहिर है आगे फैले ताकि उन वालिदैन की कुछ मदद हो सके, उस बच्चे के बारे में कुछ वेयर अबाउट्स का पता चल सके। कल जो ये वाक़या हुआ इस पर 2 बच्चों की गुमशुदगी पर फुटेज भी सामने आ गई, लेकिन कोई पेशरफ्त नहीं हुई। जानना ये चाहते हैं कि आप तक क्या सारी इन्फॉर्मेशन पहुंची है और आप इस तनाजुर में किस तरह से मदद फराहम कर पा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि ये ऐसे वाक़यात हैं जिसमें जो फैमिली है, जो मुतासरा फैमिली होती है, उसके अंदर जो तकलीफ पाई जाती है या जिस अजियत से वो गुजर रहे होते हैं, उसको तो कोई शख्स नहीं ठीक कर सकता सिवाय इसके कि उनके साथ हम हमदर्दी करें। और हुकूमत का काम ये होता है और जो पुलिस है उसका काम ये होता है कि वो ऐसे वाक़यात की रोकथाम में अहम किरदार अदा करे कि वो आइंदा ना हो। और अगर कोई ऐसा वाक़या हुआ है तो उसमें जो वालिदैन हैं या फैमिली मेंबर्स हैं उनको पूरा इस बात का यकीन दिलाए कि वो पुलिस काम कर रही है और उसके नताइज निकलना शुरू होंगे। इसमें ये हुआ कि सारिम वाले इशू में कि जब 7 दिन गुजर गए तो मैं उनके घर गया, न्यू कराची में उनके वालिदैन से मिला और फिर उसके बाद मैंने अपने जो भी चीज़ें थी उसको वहाँ कांटेक्ट किया, लोगों से बात की, आईजी से बात की, एसएसपी साहब से बात की, डीआईजी साहब से बात की और फिर मैंने दूसरे दिन ही उनको गवर्नर हाउस बुलाया अपने पास और मैंने उनको बुला के बिठाकर सीपीएलसी के नुमाइंदों को बुलाया और उनके साथ उनकी जो है वो मीटिंग करवाई और उनको मैंने ये यकीन दिलाया कि गवर्नर हाउस और गवर्नर सिंध आपके मामले को खुद सुपरवाइज कर रहा है। और मैंने ऐसा करना शुरू कर दिया है इसलिए कि जब तक इन चीज़ों को फॉलो अप नहीं किया जाएगा इसके रिजल्ट नहीं निकलेंगे। 3 करोड़ का शहर है, पुलिस की शॉर्टेज है, इंक्वायरीज बहुत सारी होती हैं, इन्वेस्टिगेशंस बहुत सारी होती हैं, एक के बाद एक मामला सर्द खाने में चला जाता है। लेकिन मैं जब तक इस मनसब पर बैठा हूं तो इन इश्यूज को मैं सर्द खाने में नहीं जाने दूंगा। और मैंने आईजी साहब से भी यही बात की और आईजी साहब ने मुझे यकीन दिलाया है कि वो इस केस को और बाकी भी केसेस को फुल एफर्ट्स के साथ, पर्सनल एफर्ट्स के साथ भी करेंगे और रिजल्ट निकालेंगे। क्योंकि ये अगर हमने इस बार रिजल्ट नहीं निकाले तो ये वाकयात बढ़ते चले जाएंगे। और आपने खुद ही कहा कि उसके बाद फिर एक वाकया जिसमें धड़ल्ले से मोटरसाइकिल पर एक मर्द और औरत जो है वो मासूम बच्चों को बिठाकर अगवा करके ले जाते। हमें रोकना होगा, इनको करार वाकई सजा देनी होगी और इन दोनों अमल में आपको गवर्नर सिंध पेश नजर आएंगे। मैं लवाइकीन के साथ और उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ राब्ते में हूँ, पर्सनली राब्ते में हूँ। मेरे मोबाइल नंबर उनके पास हैं और मैंने उनको ये यकीन दिलाया है कि हम सुकून से नहीं बैठेंगे जब तक उनके बच्चे बाजियाब नहीं हो जाते। और ये ज़बानी कलामी नहीं है। देखिए, मैं रात के जिस पहर वहां पहुंचा तो पूरे इलाके की लाइट गई हुई थी न्यू कराची में। मुझे सिक्योरिटी हुकाम ने कहा कि आप यहाँ ना उतरें क्योंकि लाइट नहीं है। मैंने कहा मैं उस माँ को क्या जवाब दूं जिसका बच्चा गुरमा हुआ है, उसके दिल में और उसके दिमाग और उसकी आंखों में जो अंधेरा है उसे तो हम दूर नहीं कर सकते। और फिर मैं वहां गया और उस अंधेरे में ही हम खड़े रहे। मैं आधे पौने घंटे वहां मौजूद रहा और उसके बाद जब दूसरे दिन उनकी फैमिली मेंबर्स मेरे पास आए तो वो हैरान थी, उनकी वालदा हैरान थी। वो कह रही थी मुझे पहली बार हुकूमत पर और इस बात पर उम्मीद हुई है कि जैसे आपने कल कहा और आज हम यहाँ बैठे हैं और आपने हमारी मीटिंग भी कराई है जरूरी भी और है ना कि इस यकीन को ही बढ़ाने के लिए, ट्रस्ट को बढ़ाने के लिए लोगों को मैं मायूस नहीं होने दूंगा, ना उम्मीद नहीं होने दूंगा। और ऐसे कोई भी वाकयात हो, मैंने आपसे जैसे कहा और आप सभी को पता है कि गवर्नर हाउस के दरवाजे सबके लिए खुले हैं, एक उम्मीद की घंटी लगी हुई है, हमारा स्टाफ बैठा हुआ है, मैं खुद वहाँ होता हूँ रात में। इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे, आईजी साहब से रिपोर्ट तलब करेंगे, बाकी भी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं उनसे भी बात करेंगे और इंशाल्लाह ताला रिजल्ट निकलेगा।
یہ ضروری بھی ہے کامران صاحب کہ جو کمیونٹی ہے اس کا ایڈمنسٹریشن سے ایک رابطہ رہے. اس طرح سے کمیونٹی بلڈنگ ہوتی ہے, ٹرسٹ بلڈنگ ہوتی ہے, یہ بہت ضروری تھا. لیکن جاننا یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح پنجاب میں ایک خاص ہیلپ لائن بنا دی گئی ہے بچوں کے لیے, کہ جیسے اور ویمن کے لیے ایک ہیلپ لائن بنا دی گئی ہے, کبھی کیا ہوتا ہے کہ انفارمیشن کا فوراً ٹرانسفر ہو جانا, ٹرانسمٹ ہو جانا زیادہ ضروری ہوتا ہے, کیونکہ انفارمیشن پہنچتی بہت دیر سے ہے. کچھ چیزیں FIR کا انتظار نہیں کرنا جو ہے وہ وہاں پر ضروری ہوتا ہے, کیونکہ ایکشن زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. بچے ایک سے دوسرے شہر سے بارڈر پار گھنٹوں میں چلے جاتے ہیں اور وہ پولیس کی ریچ سے باہر ہو جاتے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ کوئی اس طرح کا میکینزم کراچی کے لیے بھی ہونا چاہیے, جہاں پر لوڈ شیڈنگ اور ٹریفک اور بہت سارے اور ایسے بڑے مسائل ہیں جس کی وجہ سے کسی بھی شخص تک پہنچنا ایک مشکل کام ہے؟ جی آپ نے بالکل ٹھیک کہا. ایک سیف سٹی پروجیکٹ ہے, کیمراز لگنے ہیں شہر میں, اس پر کام ہو رہا ہے. کچھ ڈیلے بھی ہوا ہے, ابھی تک پورا مکمل نہیں ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں ہیلپ لائن بھی ہونی چاہیے, اور میں یہاں آپ کے توسط سے شہریوں کو بھی کہوں گا کہ وہ اپنے اپنے محلے میں نظر رکھیں ایسے عناصر پر جو مشکوک ہوں. اپنے محلے میں ان کو پہلے ہی روک لیں. اگر کوئی ایسی ایکٹیویٹی دیکھیں جہاں ان کو لگ رہا ہو کہ وہ کسی دوسرے کے بچے کو بٹھا کر گاڑی میں یا رکشوں میں یا ٹیکسی میں لے جا رہے ہیں, تو لوگ بھی, شہری بھی سامنے آئے. لیکن حکومتی سطح پر یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ ضرور ہونا چاہیے. دیکھیں میں نے تو آپ کے سامنے ہر چیز پر آواز اٹھائی ہے. ڈمپر جو شہر میں موت بانٹتے پھر رہے تھے اور پھر رہے ہیں, میں نے اس پر بھی آواز اٹھائی ہے. حالانکہ ان کی ایسوسی ایشن نے کوئی پریس کانفرنس کر کے کوئی بات کی ہے, تو میں ان سے ڈرنے والا نہیں ہوں. کسی سے بھی جو بھی ہو, چاہے کوئی بھی بات کر رہا ہو, ہم نے صحیح بات کرنی ہے. عوام میرے ساتھ ہوگی, عوام کے لیے میں بات کر رہا ہوں. میرا کوئی ذاتی انٹرسٹ نہیں ہے کسی ٹینکر والوں سے یا مافیا والوں سے یا ان کی ایسوسی ایشن سے. میرا ذاتی کیا ہے, لیکن ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ اگر وہ کسی کے لیے پریس کانفرنس کر رہے ہیں تو ان لوگوں کے لیے نہ کریں جن کے ڈمپر اور ٹینکر سے کسی کے بچے کچل دیے گئے ہیں, کسی ماں کا جو ہے بیٹا کچل دیا گیا ہے, کسی باپ کا بیٹا کچل دیا گیا ہے. یہ شہر لاوارث نہیں ہے, یتیم نہیں ہے, اور میں ایسی کسی بھی بات سے نہ پیچھے ہٹوں گا. انشاءاللہ تعالی جو بھی متاثرین ہیں ان کے ساتھ کھڑا رہوں گا اور عملی طور پہ کھڑا ہوا نظر آؤں گا انشاءاللہ. آپ کی IG صاحب سے جب بات ہوئی اس معاملے پر, انہوں نے کوئی میکینزم یا کوئی ایک لے آؤٹ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ جب کوئی بچہ گم ہو جاتا ہے اور اس کی رپورٹ ان کے پاس آتی ہے, انفارمیشن آتی ہے, تو ان کے کتنے گھنٹے ارلیسٹ ان کے لیے کروشل ہوتے ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ شخص شہر کے اندر ہی اتنی دیر میں موجود ہو سکتا ہے, تب تک اس کے پاس پہنچا جا سکتا ہے. ایک دوسرا مجھے پتہ چلا کہ سعودی سفیر سے بھی آپ کی بات ہوئی تھی سارم والے معاملے پر, کیونکہ ان کو وہ نمبر آف کالز آ رہے تھے اور ان سے کہا جا رہا تھا, تو وہ بھی آپ ذرا اس پر ایڈ کر دیجیے گا کہ ایک تو آپ کی IG صاحب سے کیا بات ہوئی, پھر آپ کی سعودی سفیر سے کیا بات ہوئی, سارم کے معاملے پر کیا ہوا, اور پھر مجھے بتایا کہ وہ کام کر رہے ہیں, کچھ چیزیں کے قریب پہنچ چکے ہیں, انشاءاللہ رزلٹ بھی آئے گا. اور ایک میکنزم ہے PLC, باقی پولیس کے اندر بھی بہت سارے ایسے انہوں نے میکنزم بنائے ہوئے ہیں جہاں جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو اس پر کام ہو رہا ہوتا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ اور مزید کام ہونے کی ضرورت ہے, مزید ایفیشینٹ ہونے کی ضرورت ہے, اور ہم سب کو اس کے لیے, جیسے آپ نے بات پوائنٹ آؤٹ کی ہے, پنجاب کا حوالہ دیا ہے, میکنزم کی بات کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس پر اور کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایسے واقعات نہ ہو, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کا سدباب بھی کریں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.